बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। गुस्से में दिमाग और बदन में कौन कौन से हार्मोन्स में तब्दीली आ जाती है और वो तब्दीली कौन सी है, आज के वीलॉग में हम इस बार बहस करेंगे। नाजरीन, जब हम गुस्से में होते हैं तो हमारा जिस्मानी और जहनी निज़ाम फौरी रद्द-ए-अमल देता है। ये तो कंफर्म बात है। इस रद्द-ए-अमल में दिमागी और जिस्मानी केमिकल हार्मोन्स अहम किरदार अदा करते हैं। तो आइए मरहलावार समझते हैं कि गुस्से के दौरान कौन से हार्मोन्स मुतहरक होते हैं और इनमें क्या तब्दीली आती है। तो पहला सवाल कि दिमाग और जिस्म में गुस्से के वक्त क्या होता है, तो इसके जवाब में अर्ज़ है कि जब हम किसी खतरे, नाइंसाफ़ी या मायूसी का सामना करते हैं तो दिमाग का एक हिस्सा है जिसको एमिगडाला बोलते हैं। एमिगडाला वो फौरी रद्द-ए-अमल देता है। एमिगडाला हमारे जज्बात को कंट्रोल करने वाला हिस्सा है जो फौरन हार्मोन्स के अखराज के लिए हाइपोथैलेमस को सिग्नल भेजता है। यानी एमिगडाला बादशाह है हमारे जज्बात का, और वो जिस तरीके से हार्मोन्स को सिक्रीट करता है या हमारे जज्बात पर रिस्पॉन्स करता है, वो हाइपोथैलेमस को कहता है कि ये हार्मोन्स आप खारिज करो, और उससे हाइपोथैलेमस से फिर नीचे पूरे बॉडी को, बाकी ऑर्गन्स को मैसेज जाता है और वो हार्मोन्स सिक्रीट होते हैं, उनका इखराज होता है और आप रिस्पॉन्स करते हैं। ये सिग्नल फाइट और फ्लाइट रिस्पॉन्स को फॉल करता है। दो तरीके हैं या दो तरह का रिस्पॉन्स होता है जब भी कोई गुस्से वाली बात हो या जब कोई खतरा हो। एक है फाइट, कि आप लड़के उस हालत का या उन वाकयात का मुकाबला करो, या फ्लाइट कि वहां से भाग पड़ो। तो फाइट और फ्लाइट रिस्पॉन्स में जिस्म में मुख्तलिफ हार्मोन्स वो सिक्रीट होते हैं, उनका इखराज होता है। तो वो कौन कौन से हार्मोन्स हैं जो कि गुस्से के वक्त मुतहरक होते हैं। तो एक तो इसमें है एड्रेनलिन, जिसको बोलते हैं एड्रेनलिन। ये गुस्से की हालत में बढ़ जाता है, इसकी सिक्रीशन ज़्यादा हो जाती है, और एड्रेनलिन की वजह से दिल की धड़कन तेज़ होती है, खून की रवानी बढ़ जाती है और जिस्म में ताकत आ जाती है। तो एड्रेनलिन आपको फाइट या फ्लाइट के लिए एक बहुत ही बुनियादी हार्मोन है। इसके अलावा है नॉर एड्रेनलिन। इसकी सिक्रेशन भी ज़्यादा हो जाती है। ये दिमाग में चौकन्ना रहने की सलाहियत बढ़ाती है, यानी माइंड को शार्प करती है, और रद्द-ए-अमल इसके ज़रिए से तेज़ हो जाता है। एक और हार्मोन है जिसको कार्टिसोल बोलते हैं, और कार्टिसोल ये भी इसकी मिकदार बढ़ जाती है गुस्से की हालत में। ये जिस्म में दबाव, स्ट्रेस बढ़ाता है, मुदाफ़ती निज़ाम ये कभी कभार कमज़ोर कर सकता है। तो ये बॉडी को एक स्ट्रेस हालत में ले आता है, और जितना भी एनर्जीज होती हैं वो फुली रिस्पॉन्स में ये शामिल होती हैं। डोपामीन ये कोर हार्मोन्स है जो कि गुस्से की हालत में ये ज़्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है। और डोपामीन के ज़रिए कुछ लोगों को गुस्से के बाद खुशी या सुकून का एहसास हो सकता है, कुछ में मायूसी बढ़ सकती है। यानी अगर आपने गुस्से का इजहार किया, किसी के साथ गुस्सा आया और आपने उसको फिजिकली उसको ट्रीट किया, थप्पड़ मारा, लात मारी या कुछ और किया, तो ये एक्शन करने के बाद डोपामीन आपके ब्रेन में खारिज हो जाता है, उसकी कंसंट्रेशन ज़्यादा हो जाती है और आपको एक खुशी का, एक सुकून का एहसास होता है। आपने कोई चीज़, पत्थर उठाया, कहीं फेंका और अपना गुस्सा निकाला। जब आप गुस्सा निकालते हैं तो गुस्सा निकालने के बाद जो खुशी या सुकून मिलता है वो डोपामीन की वजह से होता है। और कभी कभार ऐसा भी होता है कि आपने किसी को थप्पड़ मारा, किसी को फिजिकल हुए, कहीं पत्थर मारा, नुकसान किया, फिर आपको कभी कभार मायूसी होती है कि मैंने क्या किया। इसके लिए भी डोपामीन ही रिस्पॉन्सिबल होता है। जब डोपामीन कम होता है तो आपको मायूसी होती है, जब डोपामीन ज़्यादा होता है तो आपको खुशी होती है। सेरोटोनिन ये एक और हार्मोन है। ये भी
کم ہو سکتا ہے اور یہ موڈ خراب ہو جاتا ہے، فیصلہ کرنے کی صلاحیت متاثر ہوتی ہے۔ جب آپ کی سیروٹونین لیول کم ہو جاتے ہیں تو آپ کا موڈ ڈپریس ہو جاتا ہے، آپ پراپر فیصلہ نہیں کر پاتے۔ اس کے علاوہ ایک اور ہارمون ہے جس کو ٹیسٹوسٹیرون بولتے ہیں، یہ بڑھ جاتا ہے اور یہ جارحیت اور غصے میں شدت پیدا کرتا ہے۔ تو جس طرح کہ میں نے کہا کہ بنیادی طور پہ جو ہارمونز ہیں وہ ایڈرینلین ہے، یا اپینفرین اس کو بولتے ہیں، نار ایڈرینلین یا نور اپینفرین، اور کارٹیسول۔ اس کے ذریعے آپ فائٹ اور فلائٹ ریئیکشن کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ سیروٹونین وہ کم ہو جاتا ہے اور آپ کی جو صلاحیت ہوتی ہے یا آپ کو مایوسی ہوتی ہے، مزید یہ آگ بھڑکاتی ہے آپ کے غصے کو۔ ٹیسٹوسٹیرون آپ کو فزیکل کرتی ہے، جبکہ ڈوپامین غصے کے بعد جب آپ کو سکون ملتا ہے، خوشی ملتی ہے، تو ڈوپامین سیکریٹ ہوتا ہے تو آپ کو خوشی دیتا ہے۔ لیکن اگر ڈوپامین لو ہو گیا، کم ہو گیا، تو پھر آپ کو مایوسی ہوتی ہے۔ تو غصے میں ایسا نہیں ہے کہ آپ کو غصہ آیا اور آپ نے غصہ کر دیا۔ غصے کی وجہ یا اس کی مختلف علامات کی وجہ ہیں، وہ ہارمونز ہیں۔ تو جس میں ہارمونز اگر نارمل شخص ہے، اس میں نارمل رسپانس اگر ہوتا ہے تو وہ ان ہارمونز کی وجہ سے ہوتا ہے۔ جب یہ ہارمونز متحرک ہوتے ہیں تو جسم میں مندرجہ ذیل تبدیلی آتی ہیں۔ جسمانی اثرات میں دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے، سانس لینے کی رفتار بڑھ جاتی ہے، عضلات مسل سخت ہو جاتے ہیں، بلڈ پریشر بڑھ سکتا ہے، ہاتھ یا جسم کانپنے لگتے ہیں اور چہرہ سرخ یا زرد ہو سکتا ہے۔ ذہنی طور پہ فیصلہ کرنے کی صلاحیت متاثر ہوتی ہے، جو کہ میں نے آلریڈی آپ سے کہا کہ سیروٹونین کی وجہ سے ذہنی دباؤ اور بے چینی بڑھ جاتی ہے۔ ڈوپامین کی چینجز کی وجہ سے غلط فیصلے یا غیر متوقع رد عمل آ سکتے ہیں اور دماغی کارکردگی متاثر ہو سکتی ہے۔ اب بھی امپورٹنٹ بات ہے کہ کیا ہم غصے کے ہارمونز کو متوازن رکھ سکتے ہیں؟ جی ہاں۔ اگر غصہ مسلسل اور بے قابو رہے تو یہ جسم اور دماغ کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے، اور جو کرونک غصہ کرنے والے لوگ ہوتے ہیں بعد میں ان کو مختلف قسم کی ذہنی پیچیدگیاں یا ذہنی الجھنوں کا وہ شکار ہو جاتے ہیں، ذہنی بیماریوں کا شکار ہو جاتے ہیں۔ تو ان ہارمونز کو جس طرح کہ میں نے کہا، جو آپ کے ہارمونز ہیں، ایڈرینلین، نار ایڈرینلین یا اپینفرین، نار اپینفرین، کارٹیسول، ڈوپامین، سیروٹونین اور باقی ہارمونز، ٹیسٹوسٹیرون، ان کو متوازن رکھنے کے لیے آپ گہری سانسیں لیں۔ یہ ایڈرینلین کو کم کرتا ہے۔ جب آپ لمبی سانس لیتے ہیں گہری، تو یہ آپ کے ایڈرینلین لیول کو کم کرتا ہے۔ جسمانی سرگرمی کریں، ورزش سے کارٹیسول کم اور سیروٹونین بڑھتا ہے، تو یہ بیلنس بنتا ہے۔ پانی پئیں، یہ جسم کو ہائیڈریٹ رکھتا ہے اور دباؤ کو کم کرتا ہے۔ نیند پوری کریں، تو اس سے بھی آپ کے جو نیند کے ہارمونز ہیں وہ توازن لاتے ہیں، اور مثبت سوچ اپنائیں تو یہ غصے کے محرکات کو پہچانے اور ان سے نمٹنے کا طریقہ سیکھیں۔ تو ناظرین، غصے کے دوران ایڈرینلین، کارٹیسول اور نورڈرنلین جیسے ہارمونز بڑھ جاتے ہیں، جو جسم اور دماغ کو لڑنے یا بھاگنے، فائٹ اور فلائٹ کے لیے تیار کرتے ہیں۔ اگر یہ ہارمونز بار بار اور زیادہ مقدار میں خارج ہوں تو بلڈ پریشر، دل کی بیماریوں اور ذہنی دباؤ جیسے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ اس لیے غصے کو صحیح طریقے سے سنبھالنا اور ہارمونی توازن برقرار رکھنا ضروری ہے۔ اجازت چاہتا ہوں، اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔